Assalamu alaikum everyone. Welcome to my channel Education Arena. Hope you all are doing well. Today the topic which I am going to discuss in front of you people is classroom observation and the importance of classroom observation. This is included in a subject teaching of literature which is a part of BS English 8th semester. बट आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर द लेटेस्ट अपडेट्स. सो लेट्स स्टार्ट इट. सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि मीनिंग क्या है क्लासरूम ऑब्जर्वेशन का. ठीक है, सो क्लासरूम ऑब्जर्वेशन एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है, यानी कि एक मुनज़्ज़म और बाकायदा अमल है जिसमें जो है उस्ताद, सुपरवाइज़र, हेड टीचर, ठीक है, या जो ट्रेनिंग है यानी कि तरबियती उस्ताद, ठीक है, वो क्या करता है कि सबक के दौरान होने वाली जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं, जितनी भी सरगर्मियां हैं, उनको बड़े गौर से देखता है और उनका तज्ज़िया करता है. इसमें अब क्या क्या है, टीचिंग मेथड्स हैं, ठीक है, यानी कि तदरीसी तरीक़ाकार है, उसके बाद स्टूडेंट बिहेवियर है, तुलबा का रवैया है, क्लासरूम मैनेजमेंट है, ठीक है, उसके बाद इंटरेक्शन पैटर्न्स हैं, यूज़ ऑफ टीचिंग एड्स है, ठीक है, एंड अचीवमेंट ऑफ लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स, और जो तलीमी मकासद के हसूल है उसका जायज़ा लिया जाता है. ठीक है, ऑब्जर्वेशन इज़ नॉट मेयरली वॉचिंग अ क्लास कैजुअली. ठीक है, ऑब्जर्वेशन महज क्लास को सरसरी तौर पर देखने का नाम नहीं है, ठीक है, बल्कि ये एक मनसूबाबंद और बामकसद सरगर्मी है, ठीक है, जिसके वाज़े मकासद होते हैं. नेक्स्ट चलते हैं. जो ऑब्ज़र्वर है, ठीक है, वो चेकलिस्ट को यूज़ करेगा, रेटिंग स्केल्स को, नोट्स को, ऑब्जर्वेशन स्केजुअल्स को, ठीक है, इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट्स ऑफ द लेसन को रिकॉर्ड करने के लिए, यानी कि मुशाहदा करने वाला जो फ़र्द है वो चेकलिस्ट, रेटिंग स्केल, नोट्स या ऑब्जर्वेशन जो शेड्यूल है उसके ज़रिए सबक के अहम पहलुओं को रिकॉर्ड करता है. ठीक है, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे कि क्लासरूम ऑब्जर्वेशन जो है उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं. सबसे फर्स्ट क्या है, टू इवेल्युएट टीचिंग इफेक्टिवनेस, ठीक है, यानी कि तदरीसी मौसरियत का जायज़ा लेना. ठीक है, टू सी वेदर द टीचर्स स्ट्रेटजीज हेल्प स्टूडेंट्स अंडरस्टैंड द लेसन, ये देखना कि उस्ताद की हिकमत अमली तुलबा को सबक समझने में किस हद तक मदद देती है. सेकंड है टू इम्प्रूव इंस्ट्रक्शनल स्किल्स, ठीक है, यानी तदरीसी महारतों में बेहतरी. टू आइडेंटिफाई स्ट्रेंथ्स एंड एरियाज दैट नीड इम्प्रूवमेंट, ठीक है, उस्ताद की खूबियों और इन पहलुओं की निशानदेही करना जिनमें बेहतरी की ज़रूरत है. नेक्स्ट क्या है, टू अंडरस्टैंड स्टूडेंट लर्निंग बिहेवियर, ठीक है, यानी तुलबा के सीखने के रवैये को समझना. टू ऑब्ज़र्व हाउ स्टूडेंट्स रिस्पॉन्ड, पार्टिसिपेट एंड इंगेज, ठीक है, ये मुशाहदा करना कि तुलबा किस तरह रद्द अमल देते हैं, हिस्सा लेते हैं और सबक में दिलचस्पी ज़ाहिर करते हैं. टू इंश्योर करिकुलम इम्प्लीमेंटेशन, ठीक है, निसाब के नफाज को यकीनी बनाना, ये जांचना कि सबक जो है, ठीक है, जो लेसन है वो निसाब और तलीमी अहदाफ जो हैं उनके मुताबिक है या नहीं. लास्ट है टू प्रमोट प्रोफेशनल ग्रोथ, ठीक है, पेशा वराना तरक्की को फ़रोग देना. टू प्रोवाइड कंस्ट्रक्टिव फीडबैक फॉर टीचर डेवलपमेंट, यानी कि उस्ताद की तरक्की के लिए तामीरी जो फीडबैक है वो फ्राहम करना. नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ क्लासरूम ऑब्जर्वेशन. इसमें सबसे फर्स्ट है फॉर्मल ऑब्जर्वेशन, ठीक है, यानी कि रस्मी ऑब्जर्वेशन. अब इसमें क्या क्या होता है, प्लान्ड इन एडवांस, यानी कि पहले से मनसूबाबंदी की जाती है. द ऑब्जर्वर इन्फॉर्म्स द टीचर बिफोर हैंड, ठीक है, उस्ताद को पेशगी इत्तला दी जाती है. ऑफन यूज़ फॉर इवेलुएशन और असेसमेंट, ठीक है, अमूमन जायज़ा या असेसमेंट के लिए इस्तेमाल होती है. सेकंड ऑब्जर्वेशन की जो टाइप है वो है इनफॉर्मल ऑब्जर्वेशन, यानी गैर रस्मी ऑब्जर्वेशन. अब क्या है, ये लेस स्ट्रक्चर्ड है, यानी कम मुनज़्ज़म होती है. उसके बाद में अकर विदाउट प्रायर नोटिस, ठीक है, यानी बगैर पेशगी इत्तला के भी हो सकती है. यूज्ड फॉर जनरल मॉनिटरिंग एंड सपोर्ट, ठीक है, अमूमी निगरानी और रहनुमाई के लिए की जाती है. इसकी थर्ड जो टाइप है वो है पीयर ऑब्जर्वेशन. अब इसमें क्या है, कंडक्टेड बाय फेलो टीचर्स, यानी कि उस्ताद एक दूसरे की क्लास का मुशाहदा करते हैं, ठीक है. उसके बाद फोकसेस ऑन म्यूचुअल लर्निंग एंड प्रोफेशनल ग्रोथ, बाहमी सीखने और पेशा वराना तरक्की पर जोर दिया जाता है. इसकी फोर्थ जो टाइप है वो है सेल्फ ऑब्जर्वेशन, यानी खुद मुशाहदा. उस्ताद अपनी तदरीस पर खुद गौर व फिक्र करता है, ठीक है, अपनी टीचिंग पर खुद गौर व फिक्र करता है. मे इन्वॉल्व वीडियो रिकॉर्डिंग लेसन्स, ठीक है, इसमें वीडियो रिकॉर्डिंग भी शामिल हो सकती है. नेक्स्ट क्या है, स्टेप्स इन क्लासरूम ऑब्जर्वेशन. सो इसमें 3 जो है वो बेसिक स्टेप्स हैं. इसमें सबसे फर्स्ट है प्री ऑब्जर्वेशन कॉन्फ्रेंस, ठीक है. अब इसमें क्या होता है, डिस्कशन बिटवीन टीचर एंड ऑब्जर्वर, उस्ताद और मुशाहदा करने वाले के दरमियान गुफ्तगू. क्लैरिफाइज लेसन ऑब्जेक्टिव्स एंड ऑब्जर्वेशन फोकस, सबक के मकासद और मुशाहदे के नकात वाज़े किए जाते हैं, ठीक है. नेक्स्ट है ऑब्जर्वेशन फेज, ठीक है, यानी कि मुशाहदे का मरहला.
اب کیا ہے, دا آبزرور اٹینڈس دا کلاس, جو مشاہدہ کرنے والا ہے وہ کلاس میں موجود ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ریکارڈس کی آسپیکٹس, جس میں ٹیچنگ سٹائل کیا ہے, یعنی کہ تدریسی انداز کیا ہے, اسٹوڈنٹ انگیجمنٹ, ٹھیک ہے, طلباء کی شمولیت, کوشچننگ ٹیکنیکس, ٹھیک ہے, یعنی کہ سوال پوچھنے کی تکنیک کیا ہے, اس کے بعد ٹائم مینجمنٹ, وقت کا انتظام, اینڈ کلاس روم کنٹرول اور نظم و ضبط کا جائزہ لیتا ہے. تھرڈ جو ہے وہ ہے پوسٹ آبزرویشن کانفرنس. اب اس میں کیا ہوتا ہے, فیڈ بیک سیشن ہوتا ہے, یعنی فیڈ بیک فراہم کیا جاتا ہے. اس کے بعد اسٹرینتھس آر ہائی لائٹڈ, یعنی کہ مثبت پہلوؤں کو نمایاں کیا جاتا ہے. سجیشنز فار امپروومنٹ آر ڈسکسڈ کنسٹرکٹیولی, یعنی بہتری کے لیے تعمیری گفتگو بھی کی جاتی ہے. نیکسٹ ہم ڈسکس کریں گے امپورٹنس آف کلاس روم آبزرویشن, یعنی کہ کلاس روم آبزرویشن کی اہمیت کیا ہے. اس میں سب سے فرسٹ ہے امپرووز ٹیچنگ کوالٹی, یعنی کہ تدریس کا جو معیار ہے اس میں بہتری. اب آبزرویشن ہیلپس ٹیچرز انڈرسٹینڈ واٹ ورکس ویل اینڈ واٹ نیڈس ماڈیفیکیشن, یعنی کہ مشاہدہ اساتذہ کو سمجھنے میں مدد دیتا ہے کہ کون سے طریقے مؤثر ہیں اور کن میں تبدیلی کی ضرورت ہے. کنسٹرکٹیو فیڈ بیک انیبلز امپروومنٹ ان ٹیچنگ اسٹریٹجیز, تعمیری فیڈ بیک تدریسی حکمت عملی کو بہتر بناتا ہے. اس میں سیکنڈ جو ہے وہ دیکھ لیتے ہیں, وہ کیا ہے, انہانسز اسٹوڈنٹ لرننگ, یعنی کہ طلباء کے سیکھنے کی صلاحیت میں اضافہ. When teaching methods are refined through observation, students benefit from clearer explanations, better classroom management and more engaging lessons. جب تدریسی طریقے بہتر ہوتے ہیں تو طلباء کو واضح وضاحت, بہتر نظم و ضبط اور دلچسپ اسباق سے فائدہ پہنچتا ہے. اس کا تھرڈ ہے انکریجز ریفلیکٹیو پریکٹس, ٹھیک ہے, یعنی کہ عکاس طرز عمل جو ہے اس کی حوصلہ افزائی. Teachers become more aware of their teaching style and classroom behavior. This reflection leads to continuous professional development. اب اساتذہ اپنے تدریسی انداز اور کلاس روم رویے کے بارے میں زیادہ باخبر ہو جاتے ہیں, جس سے مسلسل پیشہ ورانہ ترقی جو ہے وہ ممکن ہوتی ہے. فورتھ ہے آئیڈینٹیفائی اسٹرینتھس اینڈ ویکنیسز, یعنی کہ خوبیوں اور کمزوریوں کی نشاندہی. اب آبزرویشن ریویلز ایریاز سچ ایز کمیونیکیشن اسکلز, کلاس روم ڈسپلن, اسٹوڈنٹ پارٹیسپیشن, یوز آف ٹیچنگ ایڈس اینڈ ٹائم مینجمنٹ, یعنی کہ مشاہدہ جو ہے وہ درج ذیل پہلوؤں کو واضح کرتا ہے. اس میں سب سے فرسٹ کیا ہے, ابلاغی مہارت, اس کے بعد کیا ہے کہ کلاس روم نظم و ضبط, اس کے بعد طلباء کی شمولیت, اس کے بعد کیا ہے کہ جو ٹیچنگ ایڈس ہے اس کا یوز, اور ٹائم مینجمنٹ یعنی وقت کا انتظام. ان پہلوؤں کی پہچان اساتذہ کو منظم انداز میں بہتری کا موقع دیتی ہے. ففتھ ہے اسپورٹس پروفیشنل ڈیولپمنٹ, یعنی کہ پیشہ ورانہ ترقی کی معاونت. اب جو ہے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز یوز کلاس روم آبزرویشن ٹو گائیڈ ٹیچر ٹریننگ پروگرامز اینڈ ورکشاپس. اب تعلیمی ادارے کلاس روم آبزرویشن کو تربیتی پروگرامز اور ورکشاپس کی رہنمائی کے لیے استعمال کرتے ہیں, ٹھیک ہے. سکستھ ہے پروموٹس اکاؤنٹیبلٹی, ٹھیک ہے, یعنی کہ جواب دہی کو فروغ دینا. It ensures that teachers follow the curriculum and maintain educational standards. یہ یقینی بناتا ہے کہ اساتذہ جو ہے نصاب پر عمل کریں اور تعلیمی معیار کو برقرار رکھیں. لاسٹ ہے builds confidence, ٹھیک ہے, اعتماد میں اضافہ. اب مثبت فیڈ بیک جو ہے استاد کے اعتماد اور حوصلے میں اضافہ کرتا ہے, ٹھیک ہے. اس کی فائنل تھاٹس, اس کے کنکلوژن کی طرف چلتے ہیں, ٹھیک ہے. سو کلاس روم آبزرویشن از این اسینشیل کمپوننٹ آف افیکٹو ٹیچنگ اینڈ لرننگ. کلاس روم آبزرویشن جو ہے مؤثر تدریس اور سیکھنے کا ایک اہم جو ہے وہ کمپوننٹ ہے, ٹھیک ہے, ایک اہم ایلیمنٹ ہے. مقصد اساتذہ پر تنقید کرنا نہیں بلکہ ان کی رہنمائی اور پیشہ ورانہ ترقی میں مدد دینا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد کیئرفل آبزرویشن اور کنسٹرکٹیو فیڈ بیک, یعنی کہ جو محتاط مشاہدہ ہے اور تعمیری فیڈ بیک ہے اس کے ذریعے جو کوالٹی ہے ایجوکیشن کی, جو تعلیمی معیار ہے اس میں بہتری آتی ہے, جس سے اساتذہ اور طلباء دونوں جو ہے وہ مستفید ہوتے ہیں, یعنی دونوں کو بینیفٹ ہوتا ہے. تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا. ہوپ یو گائز انڈرسٹینڈ مائی لیکچر. سو پلیز ڈو لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن فار دی لیٹسٹ اپڈیٹس. Inshallah in future I'll try to make more lectures for you people. Thank you very much.